बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत आम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि अफगानिस्तान में मौजूद पाकिस्तानियों के लिए खतरे की घंटियां बज गई हैं। जहां नाज़रीन, जहां पाकिस्तानी को देखें उन्हें गोली मारें या कत्ल कर डालें, ये इस वक्त अहकाम दिए गए हैं टीवी चैनल पे। इसकी तमाम तर डिटेल और इसके साथ ही नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर भी खतरे की घंटियां बज गई हैं। जितने भी नमक हराम पाकिस्तान के अंदर मौजूद है नाज़रीन, उनको अहम तरीन अहकामात अफगानिस्तान से दिए गए हैं कि आने वाले दिनों के अंदर पाकिस्तान के अंदर ये क्या करने जा रहे हैं। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। और नाज़रीन, यही वजह है, मैं ये कहा करता था, ये बार बार मैं नमक हराम का जो लफ्ज़ इस्तेमाल करता हूं, इससे ज्यादा अब इनको क्या बंदा कहे। हम तो फिर भी इन्हें इज्जत के साथ 45-50 सालों के बाद कह रहे हैं कि आप अपने घर जाएं, और हम अपने वीलॉग्स के अंदर जिस तरह से आपको बता रहे हैं कि प्लीज इस तरह करें कि जो भी आपने उनसे चीजें खरीदनी है, जो अपने मतलब सामान बेचना चाहते हैं, कोई जायदाद बेचना चाहते हैं, तो उन्हें उनकी मुनासिब कीमत अदा करें और उनके साथ ज्यादती ना करें। ये पाकिस्तानी सोच रहे हैं इतने सालों के बाद भी। लेकिन नाज़रीन, इस वक्त अफगानिस्तान के अंदर क्या सूरत हाल है, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। इस वक्त अफगान टीवी चैनल से क्या हुक्म दिया गया है, इसकी तफसीलात आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है वो बहुत ज्यादा खराब हो रही है। मैंने आपको बताया था कि अफगानिस्तान के जितने भी यहाँ पे मुहाजिरीन हैं, उनका एज सुन एज पॉसिबल पाकिस्तान से निकल जाना जरूरी है, क्योंकि अभी तक जितने भी मामलात और जो एविडेंस सामने आते हैं उससे पता चलता है कि हर कुछ अरसे के बाद पाकिस्तान को एक बड़े ऑपरेशन की जरूरत इसलिए महसूस होती है क्योंकि अफगानिस्तान के अंदर मौजूद जो दहशतगर्द हैं उनके रवाबित हैं पाकिस्तान में मौजूद इन नमक हरामों के साथ, और ये उनकी सहूलत कारी करते हैं और पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी करने के लिए उन्हें टारगेट्स देते हैं और उन्हें असलहा, गोला बारूद और फंडिंग दी जाती है। यानी पाकिस्तान से कमाते हैं और इसी पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दाना कार्रवाइयों में उनकी मदद करते हैं। अब नाज़रीन, बिल्ली थैले से बाहर आ चुकी है। अब अली अमीन गंडापुर जो कह रहे थे कि मैं अपने सूबे से अफगानियों को नहीं निकालूंगा, तो अब जरा अली अमीन गंडापुर जो है वो भी तैयार हो जाए पाकिस्तानियों के अताब का शिकार होने के लिए। आप अंदाजा लगाएं नाज़रीन के अफगानिस्तान का टीवी चैनल है टोलो न्यूज। टोलो न्यूज के ऊपर एक इनका फौजी एहलकार है, यूसुफ इसका नाम है, और यूसुफ जो है वो जैसे ही टीवी चैनल पे आता है और वो कहता है कि जितने भी पंजाबी मौजूद हैं अफगानिस्तान के अंदर, उन सब को जो भी अफगानी देखे उनको गोली मार दे, उनको मार डाले। और अगर कोई अफगानी जो है वो अगर कोई पाकिस्तानी पंजाबी जो है वो अफगानिस्तान के अंदर दाखिल होने की कोशिश करे तो उसको भी मार दिया जाए, और अफगानिस्तान में उनके लिए कोई जगह नहीं। यानी पहली बात तो ये कि अफगानी पाकिस्तानी इतने वहां पे नहीं, अगर कोई वहां पे मौजूद है बिजनेस वगैरह के हवाले से, तो उनकी जान को खतरात पैदा हो चुके हैं। एलानिया तौर पे नाज़रीन, ये जो इनके फौजी एहलकार हैं, ऑफिसर हैं फौज के, उसने कहा है कि अभी हमने पाकिस्तान के अंदर भी ये कार्रवाइयां करनी है। यानी आप अंदाजा लगाइए कि जो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान यहां से हम अफगानियों को निकालेंगे नहीं, इनको हम नेशनलिटियां देंगे, जो ये कह रहे हैं जी कि हम हुकूमत से बात करेंगे, तो ये ज्यादती है, ये जुल्म है, ये गैर इंसानी है। तो अब जो है वो जरा जवाब दें इस बात का कि अफगानिस्तान से पाकिस्तानियों के कत्लेआम की धमकियां दी जा रही हैं और अहकाम दिए जा रहे हैं कि अफगानी जिसको भी पाकिस्तानी को देखे उसको मार डालें। तो हम तो उन्हें कह रहे हैं कि इज्जत से वापस जाएं। अभी हम आपका मजीद बोझ बर्दाश्त नहीं कर सकते। हमने आपकी खिदमत करके, हमने आपकी जितनी भी सेवा करनी थी कर ली, हमने आपको अपने दरवाजे आपके सामने खोल दिए, अपने दिल खोल के रख दिए। किसी भी कैंप में नहीं, बल्कि हमने आपको जितनी फैसिलिटीज देनी थी वो दी हैं। अब आपकी बराए मेहरबानी आप पाकिस्तान से चले जाएं। अगर 31 मार्च के बाद ये नहीं जाएंगे तो इनके खिलाफ सख्त तरीन कार्रवाई की जाएगी। नाज़रीन, ये जो यूसुफ मुबीन है उसकी जानिब से पाकिस्तान को दी जाने वाली धमकियों में वाज़े तौर पे कहा कि अब पाकिस्तान के अंदर भी हम कार्रवाइयां करेंगे। तो याद रखिएगा, मैं बार बार ये जिक्र कर रहा हूं कि जो जाते हुए अफगानी हैं वो इस वक्त जैसे नीम पागल हो जाते हैं और वो हमले करना शुरू कर देते हैं। इस तरह की कंडीशन पैदा हो चुकी है। जहां जहां पे आप देखिए, आपको अगवा बराए तावान, टारगेट किलिंग के अंदर अनकरीब बहुत इजाफा देखने में मिलेगा, और उसकी वजह अफगानिस्तान के ये नमक हराम है जिनको वहां से इंस्ट्रक्शन मिल रही हैं कि आप इनका कत्लेआम करें। अब आप अंदाजा लगाइए नाज़रीन
کہ پاکستان جو ہے وہ دہشت گردی کے خلاف بات کرتا ہے تو افغانیوں کی چیخیں نکلنا شروع ہو جاتی ہیں۔ اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ افغانیوں کے ساتھ یہ جو پاکستان میں موجود جو افغان مہاجرین ہیں ان کے سارے تانے بانے ان دہشت گردوں کے ساتھ ملتے ہیں۔ اب آپ کو پتا چلا کہ جو بی ایل اے ہے وہ جو وہاں سے پنجابیوں کو گاڑیوں سے نکال نکال کے مار رہے ہیں، تو اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ یہ بی ایل اے، ٹی ڈی پی اور تمام تر افغان قیادت جو ہے وہ ان کو یہ احکامات دیتی ہے کہ آپ جو ہے وہ پنجابیوں کا قتل عام کریں۔ پنجابیوں کے ساتھ دشمنی ان کو یہ ہے کہ پاکستان کے جتنے بھی سب سے زیادہ یہ افغانی یا تو کے پی کے اندر ہے، کراچی کے اندر ہے، اسلام آباد کے اندر ہے، پنجاب کے اندر، اور پنجاب میں ان کو اتنا زیادہ موقع نہیں ملا، یعنی اسلام آباد کے اندر تو بہت بڑا ایریا انہوں نے کیپچر کر رکھا ہے، مارکیٹس کے اوپر انہوں نے قبضے کر رکھے ہیں، اور کراچی اگر دیکھیں تو وہاں پہ افغانیوں کی بہت بڑی تعداد ہے، کے پی کے تو پورا افغانیوں سے بھرا ہوا ہے، یہاں تک کہ جو کے پی کے لوگ ہیں وہ بیچارے اس وقت جو شدید مشکلات کا اور مسائل کے شکار ہیں، کیونکہ جتنے بھی کنفلیکٹ ہوتے ہیں، جنگیں ہوتی ہیں، لڑائی ہوتے ہیں، جھگڑے ہوتے ہیں، یا جتنے بھی 2 نمبر کام ہے اس میں یہ افغانی انوالو پائے جاتے ہیں۔ تو اب جو ہے وہ پاکستان کو زیرو ٹالرنس کرنا چاہیے، اور ایک بھی بندہ 31 مارچ کے بعد پاکستان میں نہیں ہونا چاہیے۔ جس طرح کے وہاں سے پاکستان کو پھول بھیجے جا رہے ہیں نا، تو پاکستان کو انہیں ہاتھ جوڑ کے واپس بھیجنے کہ بھائی ہم نے بہت خدمت کر لی ہے، اب آپ جائیں، ہم آپ کے ساتھ کوئی جنگ نہیں چاہتے، اچھے ہمسایوں کی طرح ہم نے آپ کو پناہ دی، ہم نے آپ کو 1979 سے ابھی تک سنبھالا ہوا ہے، تو آپ کی بڑی مہربانی، اب آپ جائیے۔ ہم اپنے نہ تو وہاں پہ جاتے ہیں، نہ ہم اپنے لوگوں کا قتل عام کرواتے ہیں، نہ یہاں پہ قتل عام کروانا ہے کہ ہم جو ہے وہ افورڈ کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین یاد رکھیے گا، جتنے بھی پاکستانی ہیں وہ یاد رکھیں کہ اس دوران بڑے محتاط رہنے کی آپ کو ضرورت ہے، کیونکہ اب یہ جو گیم نئی گندی شروع ہونے والی ہے، یہ کے پی کے کا جو علاقہ ہے، جس طرح سے اٹک تک کا علاقہ افغانستان نے دعویٰ کیا یہ ہمارا ہے، تو یہ جو بڑی تعداد میں یہ جو افغانی یہاں پہ پاکستان میں موجود ہیں، جو سیکیورٹی اداروں کو چیلنج کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، ناظرین آپ کو عنقریب ان کا اصل چہرہ اور گھنونی جو چالیں ہیں اور منصوبہ بندیاں ہیں وہ سامنے آ جائیں گی، اور اس میں پاکستان میں جو ان کے سہولت کار ہیں وہ بھی بے نقاب ہو رہے ہیں، اور میرے خیال میں دونوں کو ایک ساتھ ٹھوکنے کی ضرورت ہے۔ کوئی کسی قسم کا قومی سلامتی کے اوپر بالکل نہیں لینا چاہیے کہ کون کتنے بڑے عہدے پہ بیٹھا ہوا ہے، نہیں دیکھنا چاہیے کہ کون کتنا جو ہے وہ اس کی فین فالوئنگ ہے، کتنے اس کے جو ہے وہ پیچھے کھڑے ہوئے لوگ ہیں۔ جو بھی پاکستان کے معاملے میں پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کی کوشش کرے گا، تو میرے خیال میں اس کو اب خاتمے کا وقت آ چکا ہے۔ بہت ہم نے لاشیں اٹھا لی، بہت ہم نے تابوت اٹھا لیا افواج پاکستان کے، بہت ہم نے خون جو ہے وہ دیکھ لیا۔ اب مزید پاکستان کو ان چیزوں کا نہ تو پاکستان متحمل ہو سکتا ہے، اور نہ ہی پاکستان 1971 جیسے حالات سے دوچار ہونا چاہتا ہے۔ اس لیے ان کا واپس جانا انتہائی ضروری ہے۔ اگر کسی کے ذہن میں کوئی اور یا کسی کے دماغ میں کوئی کیڑا ہے اس طرح کا، تو وہ اپنے دماغ سے نکال دے، اور جس طرح سے کوئی ان کو سپورٹ کر رہے ہیں، یعنی جو سوشل میڈیا کے اوپر لوگ ہیں، کچھ ایسے جو ان کے سہولت کار ہیں، ان کو بڑی تکلیف ہوتی ہے جب اس طرح کے ہم ولاگز کرتے ہیں، تو یاد رکھیں کہ پاکستان سب سے پہلے ہے، قومیتیں، مذہب اور دیگر چیزیں جو ہیں وہ سب سے بعد میں، سب سے پہلے ہم پاکستانی ہیں، اور پاکستان ہے تو ہمارا سب کچھ ہے، اور دیگر جو چیزیں ہیں وہ ہوتی رہیں گی، لیکن پاکستان کی حفاظت، پاکستان کی سلامتی، پاکستان کا استحکام جو ہے وہ سب سے پہلے اس وقت ہمیں چاہیے، کیونکہ اس پاکستان کے لیے ہمارے آباء و اجداد نے بڑی قربانیاں دی ہیں، اور ان قربانیوں کو ہم رائے گاہ نہیں جانے دیں گے، اور جس طرح سے ہمارے فوجی جوانوں نے اس آزادی کو سسٹین کرنے کے لیے اپنی قربانیاں دی ہیں، تو ان کو بھی ہم سیلوٹ پیش کرتے ہیں، اور ان کو ہم رائے گاہ نہیں جانے دیں گے۔ اب مزید کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا، اور تمام کے تمام جو افغان مہاجرین ہیں، ہم کہتے ہیں کہ عزت اور احترام کے ساتھ جائیے، تاکہ مزید کوئی جو ہے وہ کنفلکٹ پیدا نہ ہو۔ وہاں پہ جو ہینڈلرز ہیں وہ آپ کو جس طرح کا گائیڈ کر رہے ہیں، یہ آپ کی جان کے لیے بھی خطرات ہیں۔ بہتر یہ ہوگا کہ اچھے طریقے سے اچھی یادیں لے کر آپ پاکستان سے جائیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔